अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम सज्जाद और मेरे साथ मौजूद हैं मारूफ एस्ट्रोलॉजर शेख जवार रजा चाबा साहब। नादरीन, आज हम ऐसी खवातीन की बात करेंगे जो सरापा मोहब्बत होती हैं, सरापा वफा होती हैं। कई खवातीन के बारे में सुनते हैं कि उनका शौहर उनके साथ अच्छा नहीं है, मामलात घर पे खराब हैं, फाइनेंशियली उनको तंग करता है, या वैसे शक किया जाता है या कुछ भी मामला हो, जैसे भी हालात हो, लेकिन वो अपने शौहर के पल्लू के साथ बंध ही रहती हैं, अपनी औलाद के लिए या अपने घर के लिए हमेशा कुर्बानियां देती हैं। ऐसी वफादार औरतें कौन सी होती हैं, किन बुरूज की मालिक होती हैं, ये हम आज जावा साहब से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, आपके सामने है मौजू कि कुछ खवातीन ऐसी होती हैं जो जिनकी जो नेचर है यकून उसमें वफा ही वफा होती है। गुलाम सजाद भाई, बिल्कुल ऐसा है। और कुदरत ने वैसे तो किसी के साथ भी ज्यादती नहीं की, लेकिन कुछ बरूज ऐसे हैं जिनकी नेचर में घर खानदान ये वाली चीज़ों की जो ना बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। और वो जिसके साथ भी अटैच हो जाती है ना, वो उसके साथ लॉयल रहती है। लेकिन एक बड़ी मज़े की चीज़ है यहाँ पे कि सिर्फ एक ज़ोडिक को छोड़ के ना, तो जो मैं आज डिस्कस करूंगा आपसे, 4 ज़ोडिक में डिस्कस करूंगा। 3 ऐसी हैं कि जो जल्दी अटैच भी नहीं होती आपके साथ, यानी वो पहले अच्छा, आपको परखती हैं, अपने शौहर को। अपने शोहर को परखती हैं। अगर उनको चॉइस का मौका मिले तो वो उसके ऊपर प्रॉपर रिसर्च वर्क करती हैं और फिर जाके इस बात पे आती हैं कि हाँ, यहाँ पे हमने जो है वो शादी करनी है और इस मर्द के साथ जो है वो हमने आगे निभाना है। ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं आपके नाज़रीन के लिए एक बात जो है ना वो फर्स्ट में करता चलूँ कि ये जो डिस्कस हम करने लगे ये जनरल में है। जनरल एट्रीब्यूट जो हैं वो क्या है और उसके मुताबिक हम ये बात करने लगे। लेकिन सम टाइम जो है वो इन ज़ोडिक में भी जो इंडिविजुअल चार्ट है उसमें चूँकि इनफरादी ज़ाइचा में सैयारा ज़ोहरा की, सैयारा मुश्तरी की और ख़वातीन के ज़ाइचे में ख़ास तौर पे मरीख़ की भी बड़ी अहमियत होती है, कमर की बड़ी अहमियत होती है। इन ये कहाँ पे हैं, तो इन चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है कि इनकी इंडिविजुअल में मैरिटल लाइफ जो है वो कैसी कैसे है? गुजरेगी। सम टाइम इसके अलावा भी कुछ बुरूज के लोग होंगे जिनकी जहाँ जायचे में ऐसी पोजीशन बन गई कि वो ऑटोमेटिकली लॉयल हो जाते हैं। ऐसे ही। लेकिन सम टाइम ये लोग भी, इन बुरूज के जो खवातीन है वो भी चाह के भी तो अपने तल्लुकात को बहुत अच्छा जो है वो नहीं बना पाते। ठीक है। तो हम आज बात करेंगे, सबसे पहले मैं बात करूंगा टॉरस की। ठीक है। टॉरस की जो खवातीन है ये इंतहाई मुस्तकिल मिजाज होती है, लॉयल होती हैं और आप जिसके साथ भी अटैच हो जाए उसको बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़ी केयर के साथ जो है वो बिल्कुल लेके चलती है अपने हस्बैंड के साथ। ये फैमिली प्रोटेक्टर होती हैं, एक किस्म की फैमिली को, शोहर को, उसके मिजाज को समझने की कोशिश करती हैं और अपने आप में जल्दी जो है वो तब्दीलियां नहीं लेके आती। यानी उन्होंने जिन बना लिया है कि हमने इस फैमिली के साथ रहना है, हमने इस फर्द के साथ रहना है और इसी मर्द के साथ जो है वो आगे चलना है, तो फिर वो उसके साथ हर मुमकिन जो है बनाने की कोशिश करती है। तो टॉरियन की जो खवातीन है उनकी चीज़ों में ये चीज़ देखी गई है, इनका सैयारा ज़ोहरा होता है और जैसे कि मैंने कहा कि एक जायचे में सैयारा ज़ोहरा की बड़ी अहमियत होती है। टॉरस की जो मोस्टली खवातीन हमने देखी हैं, इनका वीनस जो है चूंकि सन के साथ साथ ही तकरीबन चल रहा था, तो ये मोस्टली इनका वीनस जो है वो तो या आपको टॉरस में मिलेगा या आपको जमनी में मिलेगा, दोनों जगह पे वीनस बहुत अच्छा होता है। अच्छा। इसलिए, लेकिन इनके साथ एक चीज़ है इनके हस्बैंड के लिए कि वो इनको गाय बगाए जो है वो होटलिंग करवा दे, थोड़ा सा खाना खिला दे, कोई गिफ्ट दे के, तो फिर देखें उनका ये, मूड खुश रखा करें। देखें मूड तो इनका वैसे भी खुश रहता है, लेकिन ये जो गिफ्ट्स है ना ये आपकी बॉन्डिंग को और ज्यादा जो है वो करीब करते हैं। आप अगर हिस्ट्री ऑफ इस्लाम को स्टडी करें तो उसमें जो जनाब खत्मी मरतबत हैं वो ये फरमाते हैं कि आप जब भी अपनी बेटी के घर जाओ तो हाथ में कुछ लेके जाओ। मोमिन एक दूसरे मोमिन के साथ मिले तो तोहफे तहाइफ दें, चाहे वो खुशबू का हो, इवन के यहाँ तक कहा कि आप एक खुरमा यानी एक खजूर ही क्यों ना आप तोहफे के लिए लेके जाए, खाली हाथ मत जाए। तो तोहफे की इतनी अहमियत है। इसके साथ साथ यहाँ पे हम बात करें अगर टॉरस की, तो टॉरस के लिए इसकी बहुत अहमियत है। अच्छा। अच्छा, इनको मोस्टली यहाँ पे ये भी टिप देता चलूँगा आपके नाजरीन के लिए, इनको मोस्टली वो चीज़ें पसंद आती हैं जिसमें कि ब्यूटी से रिलेटेड हों, फूड से रिलेटेड हों, जैसे गारमेंट से रिलेटेड हों, परफ्यूम्स हैं, ज्वेलरी है, ये इन लोगों को बहुत पसंद आती है, आराइश ज़बाइश की। अच्छा जी, हमारा अगला जो ज़ोडिक है वो है जी कैंसर।
کینسر جو ہے یہ 12 زوڈک سائن میں چوتھا سائن ہے. گھر کی علامت ہے, ماں کی علامت ہے. اچھا. تو یہ خواتین جو ہے وہ اپنی فیملی کو, اپنے ہسبینڈ کو بالکل اس طرح سے ٹریٹ کریں گی جیسے ایک ماں جو ہے وہ اپنے پروں کے نیچے سے اپنے چوزے کو نکلنے نہیں دیتی, بالکل اسی طرح. اس کی اتنی کیئرنگ کریں گی, اس کی اتنی وفادار ہوں گی اور اس کی اتنی محبت کریں گی کہ فرد جو ہے وہ یہ سوچے گا کہ مجھے گھر سے جانا ہی نہیں ہے, مجھے باہر ٹائم سپینڈ کرنا اچھا نہیں لگے گا اس کو, وہ زیادہ ٹائم اپنے گھر میں کرے گی, کیونکہ یہ ہر طرح سے اس کے آرام کا جو ہے وہ خیال کریں گی, اس کے ساتھ محبت کریں گی, اس کے ساتھ وفادار ہوگی. پھر یہ کنبا پرور ہوتی ہیں, خاندان کو جو ہے نا وہ سارے کو لے کے چلنا, یعنی خالی شوہر نہیں, اس کے جو عزیز و اقارب ہیں, اس کے جو بہن بھائی ہیں, جو اس کے والدین ہیں, ایون کہ اس کے کزنز بھی, وہ بھی ان کے لیے اتنی ہی اہمیت کے حامل ہوں گے. اور وہ یہ چیز ہر مرد کو جو ہے وہ اچھی لگتی ہے کہ یہ میری فیملی کی جو ہے عزت کرتی ہے, یہ جو ہے وہ میرے خاندان کو جو ہے, تو یہ رشتہ نبھانے والی ہے. یہ چونکہ جذبات سے اس کا بہت زیادہ تعلق ہوتا ہے, کینسیرین کا میل ہو فیمیل ہو, تو یہ کیا کرتے ہیں اپنی ایموشنل بانڈنگ جس کے ساتھ بھی ان کی ہو جاتی ہے نا, یہ اس کے ساتھ رہتے ہیں. آپ صرف ان کے جذبات کا اگر خیال رکھیں, ان کے جذبات میں مہینے میں 2 مرتبہ تلاطم بھی آتا ہے, ٹھیک ہے, اگر آپ نے اس وقت ان کا خیال کر لیا, اب یہ تھوڑی سی اگر ایموشنل ہو گئی ہیں تو پھر یہ سمجھے کہ یہ آپ کو چھوڑ کے کبھی نہیں جا رہی, کہیں بھی نہیں جا رہی. اچھا, ہمارا اگلا زوڈک جو ہے وہ ہے اسکارپیو. اسکارپیو تھوڑا سا ڈفرنٹ ہے, یہ بھی ایک آبی برج ہے اور پانی میں میڈیٹیشن کی بڑی پاور ہوتی ہے, ہیلنگ کی بڑی پاور ہوتی ہے. آپ ان کے پاس بیٹھ کے تو فیل کریں گے کہ آپ کی دکھ درد تکلیف جو ہے وہ جیسے غائب ہوگی. اچھا. اور یہ احساس دلائیں گی ایک اپنے پن کا, اپنی ایک لائلٹی کا. وہ اگر یہ کسی سے سچے دل سے جو ہے وہ محبت کر لے, یہ بھی ایک پہلی شرط ہے کہ سچے دل سے محبت کر لے, تو پھر اس کے ساتھ بہت وفادار ہوتی ہیں, اس کے لیے بڑی مخلص ہوتی ہیں اور کوشش کرتی ہیں. چونکہ یہ نا, یہ جو زوڈک ہے نا, یہ ڈیپتھ میں جاتا ہے, یہ آپ کی ذات کی گہرائی میں دیکھتا ہے وہاں کیا ہے, اس کو دیکھ کے پھر یہ آپ سے محبت کرتا ہے. وہ آپ کی جو روٹ ہے نا اس کو پہچان چکا ہوتا ہے, آپ کی بنیاد کہاں پہ کھڑی ہے, کون سی ایسی چیزیں جو آپ کو اچھی نہیں لگتی, اسے اوائڈ کرے گا یہ. ٹھیک ہے, تو اس طرح یہ اس کا جو نشان ہے وہ کہتے ہیں نا بچھو ہے, تو وہ کبھی کبھی ڈنگ بھی جو ہے وہ مارتا ہے, تو وہ صرف اس صورت میں ہے جب آپ اس کو دھوکہ دیں. لیکن اگر آپ اس کو دھوکہ نہیں دیتے تو یہ آپ کی وفادار رہے گی. یہ چوکے چناچے والا ہے, یہ آپ کو مارجن دے گی, یہ لیڈی آپ کو مارجن دے گی کہ وہ آپ کو جسٹیفائی خود کرے گی, اپنے اندر کرے گی کہ چونکہ اس کے ساتھ یہ پرابلم ہے اس لیے اس نے یہ بیہیویئر کیا, اوکے فارگیٹ اٹ, لیٹس موو آن. اور اگر آپ نے زیادتی کی تو پھر بچھو کا ڈنگ سے بچ نہیں پائیں گے, پھر آپ بچ نہیں پائیں گے. اور سب سے گہرا ہوتا ہے بھائی اس کا سبب, میں آپ کو بتا دوں, یہ وہاں پہ آپ کو مارے گی پھر لیڈی کے جہاں پہ آپ کے لیے پانی بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا, کیپریکون سی, یہ ایک ارتھ سائن ہے, جیسے کہ پہلے بھی آپ نے دیکھا کہ ارتھ سائن تھا ٹورس بھی, واٹر سائن تھا کینسر, واٹر سائن اسکارپیو, تو یہ ایک اور ارتھ سائن کیپریکون. یہ اپنی جو ٹیرٹی ہوتی ہے اس کو ایک بالکل جاگیر کی طرح لیتی ہیں, اس میں بڑی ذمہ داری سے لیتی ہیں. آپ کو ان کے گھر بڑے صاف ستھرے نیٹ کلین جو ہے وہ نظر آئیں گے. یہ اپنے شوہر کی خدمت کرنے میں کسی ابھی حد سے جو ہے وہ گزرنے سے گریز جو ہے وہ نہیں کرتی. اب یہ ہے وفاداری بشرط استواری, جس کے ساتھ بھی استوار ہو گئی اس کے ساتھ پھر جو ہے وفادار رہیں گی. اپنے جو ہے وعدے کی پابند ہوتی ہیں, ازدواجی تعلقات کو بہت سنجیدگی سے جو ہے وہ نبھاتی ہیں, جو کمٹمنٹ کر لی وہ کر لی. ٹھیک ہے جی. اور اس طرح جو ہے نا یہ اپنی میرٹل لائف کو بہت اچھے انداز میں آگے لے کے چلتی ہیں. یہ ان کا ایک خاصہ ہوتا ہے. اور یہ جیسے ایک مکان کو بنایا جاتا ہے نا, اور پہلے گہرائی میں جایا جاتا ہے, ڈگ کیا جاتا ہے, پھر اس کی بنیادیں فاؤنڈیشن, یہ بالکل اسی طرح سے اپنی فیملی کی ایک بانڈنگ بناتی ہیں, ایک ایڈجسٹمنٹ بناتی ہیں, اور پھر جو ہے وہ چیزوں کو آگے لے کے جو ہے وہ چلتی ہیں. بہت شکریہ جواد صاحب آپ کے وقت. ناظرین, آپ نے گفتگو سنی کہ کون سے بروج کی خواتین جو ہیں وہ ہمیشہ مرد کی وفادار رہتی ہیں. اب اگر اس سے ہٹ کر آپ نے اپنے بارے میں مزید کچھ جاننا ہے, ذائچہ بنوانا ہے, کاروبار, بزنس, فیملی کی الجھنوں سے متعلق کوئی رہنمائی لینی ہے, تو جواد صاحب کا نمبر آپ کو سکرین پر نظر آ رہا ہے, آپ ان سے براہ راست بات کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.